बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारा आखिरी प्रोग्राम है एपिसोड 10 पार्ट 10। अल्लाह सुब्हानहू तआला के जो आर्डर कुरान पाक में हमारे साथ डायरेक्ट इंसानों के लिए, मुसलमानों के लिए हैं, वो उनका आज जो हमारी सीरीज़ थी, हमने हंड्रेड्स आर्डर हैं उनको कवर किया है। तो आज लास्ट 10 है। तो इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हमें दोबारा भी तौफीक दे। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, यानी कि अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं ला तकनतु इला रहमतुल्लाह, कि अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। तो मायूसी कुफ्र है। तो अल्लाह हम जितने भी गुनाहगार हैं, लेकिन अगर मौत से पहले पहले अपने गुनाहों से तौबा कर लेंगे तो अल्लाह गफूर रहीम है, हमें माफ़ फरमा देंगे। अल्लाह खुद फरमा रहे हैं कि मेरी रहमत से मायूस ना हो, यानी कि हमें खुद अल्लाह कह रहे हैं कि जो भी तुमसे गुनाह हो चुका है, जाने में या अनजाने में, मेरे पास आ जाओ, मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा। देखो ना, कितना रहीम है, कितना शफीक है, कितना करीम है, कितना हम पर मेहरबान है। और हमें बार बार इसी बात की तरफ बुलाया जा रहा है कि मेरी तरफ आ जाओ, मैं तुम्हें जो है तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दूँगा और तुम्हें मायूस नहीं करूँगा। अगला है बुराई को अच्छाई से ख़त्म करो। सुभान अल्लाह, यानी कि जो शख्स, हदीस पाक है, जो शख्स तुम्हारे से बुरा करे उससे अच्छा करो, जो तुमसे ताल्लुक़ तोड़े उससे जोड़ो, जो तुमसे छीने उसको दो। अच्छा, अगर आप ऐसा करेंगे तो क्या मोहब्बत नहीं फैलेगी? क्या बुराई से अच्छाई जन्म नहीं लेगी? तो अल्लाह ताला ने हमें बताया है कि तुम्हारे से अगर कोई बुरा करता है तो बुरे के साथ तो बुरा हर कोई करता है, आप बुरे के साथ भी अच्छा करके देखो, फिर देखो आपको ज़िंदगी का मज़ा आएगा, आपको जीने का मज़ा आएगा, आपको दुनिया में जन्नत का मज़ा आएगा। लेकिन ये मुश्किल काम है, आसान नहीं है। नमाज़ पढ़ना 5-10 मिनट लगते हैं, नमाज़ पढ़ लेता है, लेकिन आपके साथ कोई बुरा करे और उसके साथ अच्छाई करो, बहुत मुश्किल है। ये इंसान को वलायत के दर्जे में ले जाता है। हम लोग तो ऐसे हैं कि कहते हैं कि हमारे मरने पे नहीं है, हम उसके मरने पे नहीं उनके नहीं जाएंगे। हमारे ये बात है, मरे हुए लोगों को नहीं माफ़ करते तो लेकिन अल्लाह फरमा रहे हैं कि बुराई को अच्छाई से ख़त्म करो। आप करके तो देखो, आपको मज़ा आएगा। फ़ैसले में मशावरत किया करो, यानी कि जो भी हम फैसले करते हैं अपने घर में, कारोबार में, हुकूमत में, तो मशावरत से मशवरे होने चाहिए। यानी कि इस्लाम में शूरा है, मशावरत है। घर में भी अपने बीवी बच्चों से मशवरा करो, अगर बहन भाई साथ रहते हैं उनके साथ मशवरा करो। एक जगह आता है जिसका मफहूम है कि जिस शख्स ने इस्तिखारा किया या मशवरा किया वो कभी शर्मिंदा नहीं, मायूस नहीं होगा। तो हमें अपने फ़ैसलों में, अपने कारोबार में, अपनी घरेलू ज़िंदगी में, हर मौके पर जहाँ मशवरे की ज़रूरत है, अल्लाह से इस्तिखारा भी करें और लोगों के साथ भी मशवरा करें। आज हमने इज़्ज़त के मयार बनाए हुए हैं। अगला है तुम में ज़्यादा मोअज़्ज़ज़ वो है जो ज़्यादा परहेज़गार है, यानी कि तक़वे वाला है, जिसका अल्लाह से तक़वा है, जो हलाल हराम को देख जो है वो कोई परख रखता है, उससे बचता है, जो हर वो हुक्म अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानता है, और जिसके दिल में अल्लाह का खौफ है, तक़वे वाला है और परहेज़गार है, वो तुम में सबसे ज़्यादा मोअज़्ज़ज़ है। वो नहीं जिसके पास बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, जिसके पास बहुत बड़ी बड़ी जो है ओहदे हैं और बहुत बड़ी बड़ी डिग्रियाँ हैं, या बहुत बड़ा मुफ्ती साहब हैं। नहीं, अल्लाह ने एक कट लगा दिया है कि हम में सब में इज़्ज़त वाला कौन है। ये नहीं कि फ़लाँ ट्राइब से है तो उसकी इज़्ज़त ज़्यादा है किसी और नहीं, और कितनी दौलत है, कितना खूबसूरत है, यानी कि ऐसा कट लगा दिया है कि उससे इससे आगे डेफिनेशन ही ख़त्म कर दी है कि बस तकवे का एक मेयार मुकर्रर कर दिया कि तकवे वाला ही इज़्ज़त वाला है अल्लाह के यहाँ। तुम जो मर्ज़ी अपने मेयार मुकर्रर कर लो, तुम जो मर्ज़ी करो, तुम्हारा जो मर्ज़ी है, लेकिन होगा उसी इज़्ज़त उसी की होगी जिसको अल्लाह देगा। जो अल्लाह के नज़दीक इज़्ज़त वाला है ना, वो उसी की क़यामत तक इज़्ज़त रहेगी। मैं एक छोटा सा वाक़या बताता हूँ। मैं एक दफ़ा लाहौर गया तो जहांगीर के मकबरा वो गया तो टूटा फूटा, और आप उधर दातागंज बख्श चले जाए, वहाँ हज़ारों लोग अभी भी रोटियाँ खा रहे हैं, वहाँ कोई नहीं उसका पुरसान हाल। तो एक बादशाह के और एक अल्लाह के वली के दरबार में देखें, उनका दरबार उस वक़्त तक होता है जब तक वो ज़िंदा हैं, लेकिन जिनकी अल्लाह के साथ यारी लग जाए, अल्लाह के साथ दोस्ती हो जाए, वो फिर अमर हो जाते हैं। तो अल्लाह के यहाँ
وہی زیادہ معزز ہے جو تقوی والا ہے۔ مذہب میں رہبانیت نہیں، یعنی کہ جس طرح دوسرے مذاہب میں ہے کہ آپ جنگلوں میں نکل جائیں اور آپ پہاڑوں میں نکل جائیں، آپ دنیا سے کٹ آف ہو جائیں، یہ اسلام میں نہیں ہے۔ اسلام میں ہے دنیا میں بھی رہتے ہوئے اللہ کے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو ماننا ہے، اور دنیا کے سارے اپنی ڈیوٹی پوری کرنی ہے، اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی بھی جو احکامات ہیں ان کو پورا کرنا ہے، تو دونوں کو بیلنس کرنا ہے۔ تو اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے، اس میں رہبانیت نہیں ہے۔ اللہ علم والوں کو مقدم رکھتا ہے۔ تو پہلی آیت ہی نازل ہوئی تھی اقرأ باسم ربک الذی خلق، کہ پڑھو اقرأ، تو یہ سب سے پہلی آیت ہی یہی آئی ہے۔ تو اسلام میں علم کی بڑی فضیلت ہے، اور اللہ نے علم والوں کو ہی عزت بخشی ہے، اور آج کے دور میں بھی جن لوگوں کے پاس دنیاوی علم ہوتا ہے ان کی بڑی عزت ہے پوری دنیا میں، اور جو علم کو اللہ تعالیٰ نے بہت جو ہے وہ اہمیت ہے اللہ کے ہاں۔ اور اگلا بڑا اہم ہے، اس کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے، مجھے اور بھی اور سارے ہم مسلمانوں کو، غیر مسلموں کے ساتھ مہربانی اور اخلاق سے پیش آؤ۔ اسلام پھیلا ہی محبت اور مہربانی سے ہے۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام تلوار سے پہلا ہے، میں ان سے ایگری نہیں کرتا، کیونکہ ابھی انڈیا میں ایک گاندھی نے جو کتاب لکھی تھی، اس نے لکھا تھا کہ جتنا اسلام نظام الدین اولیاء اور اجمیر شریف والوں نے پھیلایا، اگر یہ غزنوی اور یہ لوگ نہ آتے، ہم ان لوگوں کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اسلام کو پھیلنے سے روکا ہے، ورنہ سارے کے سارے یہاں کے لوگ مسلمان ہوئے تھے۔ اور اسپیشلی تلوار کی نوک پر میرا نہیں خیال کہ بر صغیر میں خاص کر اسلام پھیلا ہو، کیونکہ راجپوتوں کو میں جانتا ہوں اور جٹوں کو، ان کو کوئی زبردستی مذہب تبدیل نہیں کرا سکتا۔ تو میرا نہیں خیال کہ یہ جو ہے صرف ایک ہی طریقے سے ایک ہی چیز ہے جس سے آپ لوگوں کو دلوں کو جیت سکتے ہیں، کہ لوگوں کے ساتھ اخلاق سے محبت سے پیش آئیں، تو وہ آپ کی بات سننے کو رضامند ہو جائے گا۔ خود کو لالچ سے بچاؤ۔ بہت ساری پرابلم جو معاشرے میں پھیل رہی ہیں، جو معاشرے میں برائیاں ہیں، جو قتل و غارت ہے، مقدمے بازی ہے، جو بد امنی ہے، وہ اس کا سب سے بڑا جو سبب ہے وہ لالچ ہے۔ انسان لالچ کرتا ہے کہ مجھے دولت مل جائے، مجھے عزت مل جائے، مجھے شہرت مل جائے، میری حکومت قائم ہو جائے، میرا اس علاقے پر قبضہ ہو جائے، میں اس علاقے کو جو ہے یہ میرے کنٹرول میں لوگ آ جائیں، اور اسی طرح ملک چاہتے ہیں کہ ہمارا غلبہ آ جائے اس ملک پر۔ تو اس جو لالچ ہے اس سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بچاؤ، لالچ ہی ساری بیماریوں کی جڑ ہے۔ اور یہ ہے سیکنڈ لاسٹ، اللہ سے معافی مانگو، وہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ بار بار اپنی طرف بلا رہے ہیں کہ معافی مانگو، میں تیار بیٹھا ہوں معاف کرنے کے لیے۔ ہم دنیا میں کسی شخص کے ساتھ کوئی غلطی کریں نا تو بہت مشکلوں سے کوئی معافی کرتا ہے، پھر بھی دل میں رکھتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب کوئی معافی کرنے آتا ہے، جب کوئی اللہ سے معافی مانگتا ہے اور گناہوں کی معافی مانگتا ہے، تو وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے اس نے کبھی ماں کی گود سے جنا ابھی پیدا ہوا ہے، اس نے کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہیں، اور اللہ تعالیٰ کوئی دل میں نہیں رکھتے کہ بھی تم نے یہ گناہ کیا تھا، وہ سارے اس کے گناہ مٹا دیتے ہیں، انلس کہ اس نے اپنے گناہوں کو کہ گواہ نہ بنا لیے، لوگوں سے خود تشہیر کرتا پھرتا ہو کہ میں نے یہ گناہ کیا ہے، یہ گناہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ گناہوں کو فوراً جو ہے اللہ تعالیٰ انسان کو معاف کر دیتے ہیں، اور اس کو ایسے کر دیتے ہیں جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں۔ آخر میں بہت اہم نمبر 100 جو ہے بہت اہم ہے، جو شخص دست سوال کرے اسے انکار نہ کرو۔ اب آپ کہیں گے کہ بھئی اگر ہمارے پاس نہیں ہے تو کیا کریں؟ تو پھر اس کو دعا دو۔ اگر کوئی آپ کے پاس آتا ہے کسی مشکل میں، کوئی کچھ آپ سے مدد مانگتا ہے رقم کی صورت میں، آپ جتنا اس کا مطالبہ ہے اتنا نہیں دے سکتے، تو اس کو جھڑکو نہیں، اس کو انکار نہ کرو، جتنی آپ کی توفیق ہے اتنا ضرور ہیلپ کرے۔ اگر مانگنے والا بہت زیادہ مانگ رہا ہے لیکن آپ اپنے حسب توفیق اس کی مدد کریں، اس کو یعنی کہ انکار نہ کریں۔ یہ اللہ کا حکم ہے کہ سوال کرنے والے کو انکار نہ کریں، اور اگر کسی صورت میں آپ کو انکار کرنا بھی پڑتا ہے، آپ ایسی صورت ہو سکتی ہے کہ جیب میں کچھ نہیں یا پاس کچھ نہیں ہے، انسان کے حالات بدلتے رہتے ہیں اور سامنے والے کو نہیں لگ رہا کہ آپ کے حالات یہ ہیں، تو پھر اس کو دعا دیں اور اس کو کہیں کہ اللہ بھلا کرے،
میں اس وقت کچھ نہیں کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ یہ جو ہمارا سلسلہ تھا یہ آرڈر آف اللہ سبحانہ تعالیٰ آج کا اختتام ہوتا ہے، اور امید کرتے ہیں انشاءاللہ اس طرح کے اور پروگرام کے ساتھ بھی حاضر ہوتے رہیں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.